बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा सुतून। मैं हूं जवाद फैज़ी। नाज़रीन, मैं और मेरी टीम फैसल और खादिम हम वंस अगेन, जिस तरह आपको हल्का नंबर 2 कालाम से शुरू होता है और फिर वो मैंगोरा के करीब तर आ जाता है और फिर एक जानिब शांगला को रास्ता है और दूसरा रास्ता ये था जो हमने इख्तियार किया। और हम हल्का नंबर 2 से हल्का नंबर 2 से सवात का जो हल्का है उससे हम हल्का नंबर 3 और 4 में अब पहुँचे हैं और जा रहे हैं, बल्कि उस तरफ हम दरमियान में हैं, मुअल्लक़ हैं यूँ कह लीजिए। और इसमें कोशिश करेंगे कि हम आपको जिस तरह हल्का नंबर 2 की चीज़ें बताई हमने, अब हम हल्का नंबर 3 और 4, और हमने कोशिश की है जिस तरह हमने चित्राल में कोशिश की थी कि वो चीज़ें जो हैं सारे के सारे बैठ के बात करें, अखलाकियात का मुज़ाहरा हो और सियासत में जो अदम बर्दाश्त का कल्चर था उसको ख़त्म किया जाए। हमारी कोशिश होगी कि हम जब पहुँचें तो मुख्तलिफ़ जमातों के जो ज़ौमा हैं या उम्मीदवारान हैं मुख्तलिफ़ हलकों से, वो KP असम्बली हो, पख्तूनख्वा असम्बली हो या वो कौमी असम्बली के हलके हों, उसमें जो हिस्सा ले रहे होंगे या उनकी जमातों के जो रहनुमा होंगे उनसे पूछेंगे कि उनके हलका का और उनके इलाके का मसला नंबर 1 है क्या, इश्यूज़ हैं क्या, और उनके पास हल के लिए तजावीज़ क्या हैं और वो अपने मैनिफेस्टो और मंशूर में क्या डालेंगे। मैं चाहूँगा मुझे ज़रा दीजिएगा हलके की तफसील भी कि मैं वो बता सकूँ कि इन हलकों में वोटर कितने हैं। और इन हलकों में अगर हम बात करें NA3 स्वात 2, इसमें 2018 के मुताबिक हल्का बंदियों के हवाले से या वोटर्स की तादाद के हवाले से कमी बेशी हो सकती है, रद्दोबदल हो सकता है, लेकिन हम 2018 के इंतखाबी मामलात के हवाले से वो ज़रूर आपसे बात कर सकते हैं। और इसलिए भी हम इन दूर दराज इलाक़ों में पहले जाने की कोशिश की है कि फिर रास्ते हम जैसे लोगों के लिए मसदूद होते चले जाएंगे। बर्फ़बारी हो गई या बारिशें ज़्यादा हो गई तो वो मामलात। एक चीज़ मैं इससे पहले ये तफसीलात बताने से पहले बताना चाहता हूँ कि हम जब आए हैं, हमने आपको जब चित्राल से आते हुए दरिया के किनारे या NA2 में आके वो सवात के वो एरियाज़ जो कालाम से शुरू होते हैं और बहरीन है, उसमें मदियन है, उसमें दीगर इलाके, दरिया, मैं चाहूँगा ये दरिया भी आपको दिखाएंगे साथ ही कि अभी से ये देख लीजिए कि सर्दियाँ हैं तो दरिया के अंदर मुख्तलिफ़ तामीर व तरक्की के मराहल हैं। अब इसको मैं मुबैना तौर पे कब्ज़ा कहूँ या ये हक़ जताने की एक साजिश कहूँ कि फिर जब गर्मियों में यहाँ पानी ज़्यादा आता है तो उसमें फिर जब ये बहती हुई चीज़ें हम देखते हैं हम बड़ा अफसोस करते हैं। और ख़ास तौर पे इन एरियाज़ के जो मुंतज़मीन हैं, इंतज़ामिया है, उसको ये अभी से सोच लेना चाहिए कि क्या जब खुदा न खास्ता पानी का बहाव तेज़ हो, सैलाब आ जाए, बारिशें ज़्यादा हो जाएँ, तो ज़्यादा पानी आ जाए, तो क्या फिर इसमें यही होगा कि फिर वो चीज़ें गिरती दिखाएंगे, फिर उसके बाद ब्लॉकेज दिखाएंगे, फिर इस ब्लॉकेज की वजह से, इस मलबे की वजह से जो ये पानी अपना रास्ता इधर उधर से बनाएगा वो तबाही फैलाता हुआ खुदा ना खास्ता चला जाएगा। तो क्या उस वक्त हम ये कहेंगे हाय हाय कि हो गया, ये क्या हो गया? पहले से गौर कर लेना चाहिए और मुहज़्ज़म मुआशरों के अंदर तो ये काम कर लेने चाहिए। इसमें कौन सी ऐसी कुछ चीज़ लगती है, कोई रॉकेट साइंस थोड़ी है कि इनको रोका नहीं जा सकता। एनीवेज़, NA3 स्वात के हवाले से टोटल वोट इसमें थे 4,01,124, इसमें मर्द वोटर्स थे 2,27,864 और ख़वातीन वोटर्स थी 1,73,260। इसमें अगर हम जाएँ इंतखाबी नताइज के हवाले से तो इसमें सलीमुर रहमान थे PTI के जो कामयाब हुए। मुस्लिम लीग नून के सदर जनाब शहबाज शरीफ वो यहाँ से 22,756 वोट उन्होंने लिए। और शहरयार आमिर ज़ेब, इनसे भी मुलाकात की कोशिश करेंगे आगे इनके हल्के में जाके कि इन्होंने 22,046 वोट लिए थे। इसी तरह ये चूँकि दरिया के उस पार एक और हल्का है, वो हल्का नंबर 4 है, दरिया के इस पार हल्का नंबर 3 है, लिहाजा हम इसको मुश्तरका तौर पे लेके चलने की कोशिश करेंगे क्योंकि उधर वो देहात हैं, दूर दराज है और वक्त, सच्ची बात है, सर्दियों के दिन है, वक्त बहुत कम है। इसी तरह अगर NA4 स्वात 3 इसकी बात की जाए तो टोटल वोट थे इसके 4,09,012 और इसमें मर्द वोटर्स थे 2,35,149 और ख़वातीन वोटर्स थी 1,73,863। नाज़रीन, NA3 से मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार जनाब वाजिद अली ख़ान हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम वाजिद साहब। वालेकुम सलाम। वाजिद भाई, मैं 2 सवाल लेके चला हूँ पूरे पाकिस्तान में
ایک یہ کہ آپ کے حلقے کا علاقے کا مسئلہ نمبر 1 کیا ہے جسے ایڈریس ہونا چاہیے تھا, کیوں نہیں ہو سکا, اور کیسے اس کو اب بہتر کر سکتے ہیں, وہ پہلے تو بتائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں N18 سے پی ایم ایل این کا امیدوار ہوں. یہ حلقہ دو جگہوں پہ مشتمل ہے, ایک سٹی ایریا اور ایک دیہی علاقہ ہے. تو سٹی ایریا کے اپنے مسائل ہے اور دیہی علاقے کے اپنے مسائل ہے. سٹی میں جو مسائل ہے تو اس میں زیادہ تر جو یہ سیوریج کا, ڈرینیج کا, یہ ان کا ایک بنیادی مسئلہ ہے. ہیلتھ کا مسئلہ یہ 9 سال میں نہیں ہو سکا کچھ, تو کچھ بھی نہیں ہوا ہے. اگر ہوتا تو ہم کیوں یہاں پہ کھڑے ہو کے اس کے متعلق بات کرتے. تو میرے خیال میں یہاں پہ سٹیز کا زوننگ ہونی چاہیے کہ کہاں پہ ٹریڈنگ ہوگی, کہاں پہ انڈسٹریلائزیشن ہوگی, کہاں پہ مختلف جو ایک سٹیز کی ضروریات ہے وہ کیسی پوری ہوگا, کس طرح اس کو ایڈجسٹ کرنا چاہیے. تو سٹی کے تو اپنے وہی مسائل ہے جو میں نے بتائے. دیہی علاقوں کے اپنے مسائل ہیں. کیا ہے اس میں کہاں پہ دیہی علاقوں کا مسئلہ؟ دیہی علاقوں کا مسئلہ ہے کہ وہاں پہ روڈز نہیں ہے, وہاں پہ جو ایجوکیشن کا سسٹم ہے وہ صحیح نہیں ہے, وہاں پہ ہیلتھ فیسلٹیز نہیں ہے. تو اس کے اپنے وہ مسائل ہے جس کو ایڈریس ہونا چاہیے. اور اس وقت پہ جو ماحولیات کا خاص کر جو مسئلہ ہے تمام دنیا میں ہے, لیکن خاص کر ہم اپنے علاقے میں کہ ایک فارسٹ بیس ایریا ہے. تو یہاں پہ جو فارسٹ کو انہانس ہونا ہے, یہاں پہ گرینری بڑھانا ہے, یہاں پہ جو پڑا آپ دیکھ بلین ٹریز لگے نہیں, تو میرے خیال میں اس کے تحقیقات ہونے چاہیے کہ کتنی یہاں پہ بلین ٹریز لگے ہیں. تو مطلب تحقیقات سے پتہ چلے گا کہ یہاں پہ جو بلین ٹریز ہے وہ کتنی تعداد میں یہاں پہ وہ پلانٹیشن ہو چکی ہے. تو یہ بنیادی مسائل یہی ہے. اور جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ بے روزگاری کا ہے. یہاں پہ یہ جو مسئلہ ہے خاص کر جوان بچے جو ہے, جوان لڑکے جو ہے وہ ایجوکیشن حاصل کر کے اس کو بے روزگار ہو رہے ہیں. تو اس کے لیے مطلب پاکستان لیول پہ کوئی ایسا سسٹم ہونا چاہیے, اس کے لیے وظیفہ ہونا چاہیے, اس کے لیے روزگار کا جو مسئلہ ہے اس کو حل کرنے کے لیے ٹھوس بنیاد پہ پلاننگ ہونی چاہیے, تاکہ یہاں کی جو بے روزگاری ہے نوجوانوں میں یہ کم سے کم ہو اور زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے وہ بس روزگار ہو, تاکہ یہاں پہ جرائم جو ہے جس سے بے روزگار سے پیدا وہ کم ہو. ایک مجھے یہ بتائیے, ہم نے دیکھا ماضی میں کہ جو تلخیاں تھیں, شدت تھی, حدت تھی اہل سیاست کی, اور جو زبان استعمال ہوئی, اس علاقے میں کیا صورتحال ہے؟ اس طرح کہ یہ جو کلچر پچھلے 5 سالوں میں یا 10 سالوں میں, یہاں پہ تو 10 سالوں سے اس کی حکومت تھی اور پاکستان لیول پہ سب 4 سال 4.5 سال اس کی حکومت رہی ہے. اس میں جو نیا کلچر ابھر کے آیا ہے تو میرے خیال میں یہ سیاست کی بنیادی اصولوں سے خلاف ہے. سیاستوں میں بات دلیل سے کی جاتی ہے, سیاست میں بات جو ہے ایک شائستہ طریقے سے اس کی زبان ہونا چاہیے, تاکہ لوگوں میں یہ احساس ہو کہ ہم سیاست کر رہے ہیں اور یہ سیاستدان بول رہا ہے. اور مطلب بازاری زبان میں اگر بات کی جائے تو سیاستدان جو ہے تو بازاری بن جاتا ہے پھر. تو میرے خیال میں سیاست میں شائستگی ایک بہت ضروری عنصر ہے. اور یہ پاکستان کی شروع سے لے کے تحریک پاکستان سے لے کے اس وقت تک مطلب یہاں پہ سیاست میں جو ہے ایک شائستگی تھی. اس میں لوگوں ایک دوسرے کی عزت بھی کرتے تھے اور بات جو کرتے وہ دلیل اور گراؤنڈ ریئلٹیز کے مطابق کرتے تھے. تو اب میرے خیال میں وہ نہیں رہا ہے. بہت شکریہ. جی, میرے ساتھ ڈاکٹر امجد علی, جمعیت علماء اسلام کے رہنما اور NA4 اور PK10. اب دیکھتے ہیں کہ یہ MP بنتے ہیں یا MNA بنتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, ویسے توجہ کدھر ہے آپ کی زیادہ, کس حلقے پہ؟ میرے PK10 پہ زیادہ تر یہ ہے. انشاءاللہ میں پورے پاکستان میں ایک ہی سوال لے کے جا رہا ہوں کہ اس حلقے کا مسئلہ نمبر 1 کیا ہے. اگر NA4 کی بات کروں تو وہ کیا ہے, اور پھر ساتھ ہی سوال یہ جو شدتیں حدتیں اس کو منیمائز اور نارملائز کیسے کریں گے؟ بہت بہت شکریہ. جو میرا تعلق ہے NA4 یا اپر سوات سے, تو اپر سوات کے بیسک 3 مسئلے ہیں. نمبر 1 جو 64 میں سروے پاکستان میں سروے ہو گیا تھا, جس میں پارس ڈیمارکیشن ہو گئی تھی. ابھی اس پہ جو بندوبست ہمارا اپر سوات کا ہوا ہے وہ 84 میں ہوا ہے. تو 84 میں وہ جو بندوبست جو انتقالی زمینیں ہیں وہ لوگوں کی وہ اس کو انتقال ہو گئے تھے. اب اس میں 1 سال انہوں نے ایک کوڈ متعین کیا تھا کہ جس کو مسئلے ہیں مسائل وہ آ جائے, وہاں پر وہ ایڈریس نہیں ہوئے.
अभी मसला ये है कि उस सर्वे पाकिस्तान जो 64 में हुआ था 26,000 फैमिली वो मुतासिर है। वो मुराद सईद का भी हल्का था और महमूद खान का भी हल्का था, ये PK-10 की बात कर रहे हैं? PK-10 और NF4 दोनों की। ओके। उसमें 26,000 ख़ानदान मुतासिर है। उसकी जो इंतकाली ज़मीनें हैं वो 84 में जब बंदोबस्त हो रहा था तो उनके नाम है, और 64 में जो सर्वे हुआ था वो फॉरेस्ट लैंड में चली गई है। ये एक मसला हो नंबर गया। 1। ओके। नंबर 2। नंबर 2 हमारा है अपर स्वात डिस्ट्रिक्ट का। अपर स्वात डिस्ट्रिक्ट में कि मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स वहाँ पर काम कर रही है, लेकिन एग्जीक्यूटिव ऑफिस नहीं है। एक महीने में बंदे उधर बिठा लेते हैं, फिर एग्जीक्यूटिव ऑफिसर को वापस बुलाते हैं कि नहीं अब ऐलान नहीं हुआ। ये चक्कर चले 3-4 साल से, तो वहाँ से भी लोग सारी बहुत ज़्यादा ही मुतासिर है। नंबर 3 हमारा मसला यही है, क्योंकि जिस हल्के से हम आप देख रहे हैं कुछ इलाके पहाड़ी है, कुछ एग्रीकल्चर लैंड बहुत ही कम है। तो 84 में जो उन्होंने बंदोबस्त किया हुआ है उसमें जो ज़मीन की नौइयत है उसी टाइम की है। अब 2023 में उस ज़मीन की उस नौइयत कोई तो नहीं हो सकती। चाहे चरागाह था तो अब वो चरागाह नहीं है, वो सारी एग्रीकल्चर नहरें बन गई है ये वो, लेकिन सरकारी रिकॉर्ड में वो चेंज नहीं है। तो उसी रिकॉर्ड्स के हिसाब से हमारे अपर स्वात के जितनी भी ज़मींदार लोग हैं वो मुतासिर है, क्योंकि ये लोग ज़मीन एक्वायर्ड करते हैं रिकॉर्ड में चरागाह वगैरह इस चीज़ों पे चले जाते हैं, और बेसिकली वो है एग्रीकल्चर लैंड। तो पूरा जो मईशत है हमारे लोगों को सारा चीज़ें इन बहुत ज़्यादा ही मुतासिर क्या है। करेगी जमीयत उलमा इस्लाम इस बारे में? आपने बता दिया मसाइल ये हैं, लेकिन पहले भी हुकूमत में आपकी जमात रही KPK में, गवर्नर आपके हैं, तो कुछ अभी तक किया क्यों नहीं आपकी जमात ने, और क्या कर पाएंगे आप? हमारा तो नंबर गवर्नमेंट आई थी 2002 में। अभी इन्होंने ये चीज़ अभी जो गूगल पे या वगैरह पे जो लोकेशन दे रहे थे, तो अभी उन्होंने डिमार्केशन पे अभी उन्होंने शुरू किया इस पिछली 8-9 साल में, और इस साल में उन्होंने ये इशू हल नहीं किया। हालांकि आवाम ने वोट भी इस इशू पे इनको दिया था, और इसी वजह से हमारा पूरा यकीन 26,000 घरानी या 26,000 घर इससे मुतासिर है। जी नाज़रीन, अवामी नेशनल पार्टी के डिस्ट्रिक्ट सेक्रेटरी जनरल हैं ख्वाजा मोहम्मद ख़ान। ख्वाजा साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, आपके तशरीफ़ लाने का। ये मैं एक ही सवाल है मेरा, मसला नंबर 1। मसाइल तो बहुत ज़्यादा इधर इस इलाके में, क्योंकि ये मसला ये है कि ये इलाका जो है ना ये दहशत गर्दी है और सैलाब और मुख्तलिफ जो आफात है उससे गुजर चुकी है, तो बहुत से मसाइल खड़े हो गए हैं। मतलब हमारे रोड ख़राब है, हमारी स्कूल जो है ना वो आबादी के लिहाज से बहुत कम है, और इसके अलावा अमन व अमान का मसला बाज़ अवक़ात इस तरह होता है कि चूँकि ये सयाहती इलाका है, टूरिज़म का इन्हिसार है इस इलाके पे, लेकिन जब थोड़ा बहुत मतलब हालात ठीक हो जाती है, टूरिज़म शुरू हो जाती है, लोगों का रोज़गार शुरू हो जाता है, तो इस दौरान मतलब अक्सर दहशतगर्दी की वाक़यात हो जाती है, जिससे फिर वो टूरिज़म और वो मतलब रोज़गार का मसला बन जाता है और लोग मुश्किल में फंस जाते हैं। नाज़रीन, साबिक़ रुकन सूबाई असम्बली मोहतरमा साबिरा शाकिर, जमात इस्लामी से ताल्लुक़ है, और ये यहाँ की यूथ जो विंग है या क्लब है उसकी चेयरपर्सन भी हैं। बहुत शुक्रिया साबिरा साहब आपका। वही बात तो मुसलसल एक ही है, लेकिन हमने वो करते रहना है ताकि कोई कुछ तो दिल पे असर हो। मसला क्या है और इश्यूज़ क्या हैं, और इस इलाके की ख़वातीन के इश्यूज़ बेसिक क्या हैं जिनको एड्रेस होना चाहिए? अस्सलाम वालेकुम। एड्रेस मैं अक्सर कहती हूँ अपने हमारे यूथ क्लब मैंने मुख्तलिफ बनाए हुए हैं सवात गर्ल्स क्लब के नाम पर, और मैं मुख्तलिफ़ कॉलेजेस से मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटी हर एक को हमने एक ही क्लब में जमा किया हुआ है, और यूथ से हम हमेशा ये कहते हैं कि आप बताएं हमें आप चेंज क्या लाना चाहते हैं, क्योंकि हम अब एक लिहाज से कहा जाए तो स्वात एक इंतहाई खुशकिस्मत इलाका, खूबसूरती से माला माल, कुदरत की हसीन वादियाँ, लेकिन बदकिस्मती भी बड़ी है कि हम एक दहशत गर्दी से भी निकले और फ्लड ने हमें ट्रॉमा में डाल दिया है। अगर आप अपर स्वात की आजकल की हालत देखें ना, वो बच्चे सारे ट्रॉमा में गुजर रहे हैं, उनको समझ नहीं आ रही है कि शायद दुनिया इतनी खुश है भी या नहीं, वो बंद हो चुके हैं वो बच्चे, मैं उनकी हालत ज़ार देख नहीं सकती। ऊपर से महंगाई ने सिर्फ फैमिलीज़ को अटैक नहीं किया, यूथ को बहुत बड़ा अटैक किया है, क्योंकि यूथ, और जिस तरह हमें कहा जाता है, बल्कि हमारा सर्वे यही है कि पाकिस्तान में 60 से 65% यूथ आ रहा है, और सर्वे के मुताबिक ये भी है कि हर दिन डेली 1100 बच्चा जो है वो 18 साल की उम्र को पहुंच रहा है। अब आप सोचिए 18 साल की उम्र को एक बच्चा पहुंचेगा और आगे उसको सिर्फ अंधेरा नज़र आ रहा है, तो ये तो एक लावा है, ये फटेगा।
کیا سب سے پہلے کیا کرنا چاہیے صابرہ جی، مجھے یہ بتائیں، سب سے پہلے کس چیز کو، کس سرے کو پکڑنا چاہیے تاکہ یہ لاوا پھٹنے سے محفوظ رہ سکے اور پازیٹیوٹی کی جانب بڑھ سکے؟ دیکھیں ہمارا سب سے بڑا مسئلہ، ہم وہی 2023 24 25 میں پہنچ گئے اور ہمارا نصاب اب بھی 1965 کا نصاب چل رہا ہے. ہم ایجوکیشن میں کوئی تبدیلی نہیں لا رہے ہیں. کریئر کاؤنسلنگ کا تو نام و نشان نہیں ہے. سارے بچے مجھے بتائیے 10 برس قبل آپ کی جماعت یہاں اتحادی تھی صوبے کے اندر، اور تعلیم ہو، صحت ہو، 18ویں ترمیم کے بعد یہ صوبوں کا معاملہ ہے. آپ خود اسمبلی میں موجود تھی. کیا کیا آپ کی جماعت نے؟ جو ہم تقریریں اور باتیں اس وقت کر رہے ہیں، ہم نے کیا کیا؟ آپ نے پرٹیکولرلی کیا کیا؟ پرسنلی آپ نے اسمبلی کے فلور پہ کیا کیا؟ آپ کی جماعت نے کیا کیا؟ ہم نے الحمدللہ، میں کہتی ہوں نا، آپ بلکہ سروے بھی کریں، ہمارے اس ٹائم جتنی کرپشن کا خاتمہ ہوا تھا نا، وہ ہماری گورنمنٹ میں ہوا تھا. اور اس وقت سب سے بڑا ایشو جو تھا نا، وہ ہمارا جو ہمیں خواتین کی طرف سے مسلسل آ رہا تھا، وہ یہ تھا کہ ہماری اپوائنٹمنٹ جو ہے ہمارے حلقے میں کیا جائے. اور ہمارے ایم اے میں گورنمنٹ نے ہی یہ یعنی کہ کیا تھا. 10th کلاس تک ہماری فل فری یعنی کہ ہم نے ایجوکیشن سسٹم شروع کر دیا تھا. اور اس وقت ہم اسی بات پہ لگے ہوئے تھے کہ سارا نصاب ایکول ہو جائے. مسئلہ یہ ہے نا، اب جس طرح آج کل دیکھیں، بچوں کو صرف ایک ٹرین کے پیچھے لگا دیا کہ ایم ڈی کیٹ کرنا ہے آپ نے، اور میرٹ مسلسل ہائی جا رہا ہے. اس سے جو بچے پوری محنت کر کے بھی اگر وہاں تک نہیں پہنچتے تو وہ ایک بہت بری طرح کولیپس ہو رہے ہیں. وہ بچے، میں سمجھ نہیں آ رہی، وہ دوسرا ان کے پاس لائن ہی نہیں آ رہی ہے. اوپر سے میڈیکل کالجز جو پرائیویٹ سیکٹر ہے، اس نے پیسوں کی وجہ سے برا حال کر دیا. اب بچوں کے ذہن میں ہے یا تعلیم پیسے کی وجہ سے ملے گی، یا تو آپ یعنی کہ تعلیم کی وجہ سے پیسہ ملے گا. مطلب سیکنڈ ایک اور بات جو بچوں کے ذہن سے مجھے افسوس دیتا ہے، میں نے اپنے بچوں سے کہا، وہ کہتے ہیں باجی ایک کام کرتے ہیں، ہم ایک نعرہ لگاتے ہیں، ووٹ کو تب ہی عزت دی جائے گی جب یوتھ کو عزت دی جائے گی. آپ اپنے بچوں کو عزت نہیں دے رہے، آپ ان کو، جوانوں کو وہ راستہ ہی نہیں دکھا رہے. ہمارے ذہن میں یہ ہے کہ ہم چلتے ہیں باہر کے ملک چلیں کسی طرح. صبرا جی، مجھے ایک بات بتائیے، یوتھ کے نام پہ ہم نے ہر دور میں دیکھا کہ یوتھ کے نام پہ سیاست ہوئی، لیکن کچھ عرصہ پہلے ہم نے یوتھ کے نام پہ جو سیاست دیکھی، اور پھر الٹیمیٹلی ہم نے یہ دیکھا کہ شہداء کو بھی نہ بخشو، ریاست کو بھی نہ بخشو. ٹھیک ہے، ان میں محرومی تھی ان کے، لیکن 10 سال ایک صوبے میں ایک جماعت کی حکومت رہی، اور اینڈ پہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بجائے ان کو نوکریاں دینے کے، چلے کروڑ نہ صحیح، کوئی لاکھ ہی دے دیتے، بلین ٹری کی بات کی جائے، لیکن اینڈ پہ جو کام ہوا، آپ سمجھتے ہیں یہ ملک سے محبت تھی کہ جلا دو، گرا دو، اور پھر طرز تخاطب کیا کیا ہم نے اپنایا؟ نہیں جی، ہمارے تو میرے خیال میں یہاں کی سیاست نے یہ کیا ہے کہ اپنی نسل کی فکر کی ہے، قوم کی نسل کی فکر نہیں کی. اپنے گھر کے بچوں کے نسلوں کو سنوارنے کے لیے کام ہوا ہے، قوم کی نسل کے سنوارنے کے لیے کام نہیں ہوا. جماعت اسلامی کا یہی ایک منشور ہے کہ آپ کی نسل تب ہی سنورے گی جب آپ کا پاکستان رہے گا. پاکستان کی قدر و قیمت بچوں کے دلوں میں ڈالنا ہم پر لازم ہے. اگر پاکستان کی عزت نہیں رہے گی تو ہم کسی بھی ملک میں جائیں، ہم نہیں رہیں گے. اس کی سب سے بڑی مثال میں اکثر بچوں سے یہ کہتی ہوں کہ اپنے آپ کو، وہ جو علامہ اقبال کا شعر تھا نا کہ کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے، یعنی کہ ہم نے اس تدبر میں ڈالنا ہے بچوں کو کہ تم کسی اسلاف کے نمائندے تھے، تم صرف پیسوں کے لیے نہیں آئے تھے، تم نے خود ہی اپنے ہاتھوں سے اس ملک کو سنوارنا ہے، کسی سے جواب لینا ہے. اپنی وہ جو نا اب ساڈا حق اتھرک والی کہانیاں کرنی ہے اپنی یوتھ کو، ہم نے بتانی ہے، لیکن ایک طریقے سے، تہذیب کے ساتھ، تمیز کے ساتھ، تاکہ وہ اقتدار، وہ روایات ہم سے نہ جائے. ناظرین، پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما جناب شہریار امیر زیب، اگر ہم والی سوات اور سوات کی بات کی جائے تو یہ نام رہ نہیں سکتا. شہریار بھائی، میں آج جو آیا ہوں تو دو سوال ہیں میرے. ایک یہ کہ آپ کے علاقے اور حلقے کا مسئلہ نمبر 1 کیا ہے؟ اگر میں یہ پوچھوں تو کیا آپ کہیں گے؟ میرے خیال میں سب سے پہلا مسئلہ جو ہے وہ امن و امان کا ہے، اور پھر ہمارا جو جوڈیشل سسٹم ہے، آپ کو پتہ ہے وہ بہت زیادہ کمبرسم ہے. جب طالبان ادھر آئے تھے تو زیادہ لوگ ان کے ساتھ، اگر آپ کو یاد ہو، ان کے ساتھ انہوں نے شمولیت کی تھی، اور وہ یہی بات کہتے تھے کہ بادشاہ صاحب اور والی صاحب کے ٹائم میں 2-2 3-3 دن میں فیصلے ہو جاتے ہیں، تو ابھی ہمیں ساری عمر لگ جاتی ہے فیصلوں میں. تو میرے خیال میں امن و امان کا جو مسئلہ ہے وہ سوات کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. مجھے یہ بتائیے گا کہ اگر میں یہ پوچھوں کہ وہ جو شدتیں، حدتیں ممبر و محراب سے، اہل سیاست کی زبان سے، وہ جو طرز تخاطب تھا، طرز تکلم تھا،
गिरा दो, लिटा दो, बिठा दो, बैंकॉक के शोले चला दो। अब इस वक्त क्या सिचुएशन है? मेरे ख्याल में इलेक्शन इन्होंने अनाउंस तो किया है, लेकिन लोगों में वो गर्मी नहीं है, वो जज्बा नहीं है। आप खुद देख रहे हैं कि सब कुछ बहुत ज़्यादा क्वाइट है, मतलब लोगों ने अपने कैंपेन नहीं शुरू किए। मेरे ख्याल में हो सकता है एक वजह ये हो कि उनके जहन में ये बात हो सकता है इलेक्शन हो ही ना। लगता तो मुझे ऐसी है, इसलिए लोगों को कोई इंटरेस्ट उसमें नहीं है। और दूसरा, एक वजह ये नहीं हो सकती कि इलेक्शन जब भी हुए लेकिन अगर लोगों के मसाइल हल नहीं हुए तो एक ये भी तो बदअतमादी है ना? देखिए ये इलेक्शन अगर हो भी जाते हैं तो इसमें क्या आपका क्या ख्याल है? नए लोग आ जाएंगे, यही पुराने लोग आएंगे ना। ये खड़े होकर आपसे ये बात कहेंगे कि हम आपका पानी का मसला हल कर देंगे, हम आपको सड़क बना देंगे। और बहुत सारे आज यहाँ मैंने लोग देखे जो मेंबर रह चुके हैं, तो जब ये मेंबर थे तो उन्होंने उस वक्त ये काम क्यों नहीं किए? अभी उनको याद आ गया कि हमने काम करने हैं। उस वक्त इनको याद नहीं था। जब इक़्तिदार में आ जाते हैं तो फिर सारी बातें तो वो भूल जाते हैं कि जी ये तो सेक्रेटरी का काम है, ये तो सेक्शन ऑफिसर का काम है। तो मैं तो एट टाइम्स ये सोचता हूँ कि इस दफ़ा जो लोग जो पिछली बार भी इलेक्शन कर चुके हैं, वो जीत के आए हैं, वो लोगों से क्या बात करेंगे? मैं तो लोगों को यही इल्तिजा करूँगा कि मेहरबानी करके उठे और उनसे पूछें जब आप इक़्तिदार में थे तो आपने क्या किया था। शुक्रिया, ये अच्छा सवाल है, इसमें कोई शक नहीं है। पूछे तो सही ना, और जनाब पूछने दे भी तो सही ना। ना पूछने वाला पूछ रहा है, ना जिससे पूछा जाना है वो तैयार है जवाब देने को। असी जाना कितने है, वेयर वी आर स्टैंडिंग एंड वेयर वी वांट टू गो। अभी समझ ही नहीं आ रही। आगे बढ़ते हैं और कोशिश करते हैं हमने कहाँ जाना है वो आपको दिखाते हैं। स्वात प्रेस क्लब के साबिक सदर डॉक्टर महबूब अली। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। खुशी हुई आपको मिलके। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया आपका। डॉक्टर साहब, मैं आपसे पे चलें, अहले सियासत तो अपनी अपनी सियासत करते हैं और नारे लगाते हैं, मैनिफेस्टोस देते हैं। डॉक्टर साहब, वैसे इन रियलिटी स्वात का मसला नंबर 1 है क्या वैसे? बहुत शुक्रिया फैज़ साहब। असल में स्वात को आज भी कई मसाइल का सामना है, और अगर हम मसला नंबर 1 की बात करें तो स्वात का सबसे बड़ा मसला जो है वो अमन व अमान का मसला है। आपने देखा होगा कि 2007-8 से जो यहाँ पर बदअमनी शुरू हुई थी, तो बदअमनी की सूरत हाल आज तक है। लास्ट ईयर भी आपने देखा होगा कि यहाँ पे बहुत बड़े मुजाहरे हुए थे जब अमन अमान की सूरत हाल ख़राब हुई थी। इसके अलावा अगर हम इस वैली की बात करें तो स्वात का जो ज़रिए माश है वो यहाँ की सियाहत से जुड़ी हुई है। सियाहत की सूरत हाल ये है कि गुज़िश्ता साल जब सैलाब यहाँ पर आया था तो उसने दरिया के किनारे जितनी भी हमारी खूबसूरत वादियाँ थी, बहरीन, मदियन, कालाम, वो तमाम इलाके मुतासिर हुए थे। और अब तक कालाम तक जाने वाला जो सड़क है, अगर उसको बहाल नहीं किया जाता तो इस इलाके की सियाहत जो है वो दोबारा बहाल नहीं हो सकती। ये बहुत बड़ा मसला है। तीसरा जो यहाँ का बहुत बड़ा मसला है वो यहाँ के तालीमी इदारों का मसला है। स्वात चूँकि ज़्यादातर इसके इलाके पहाड़ी इलाके हैं, तो पहाड़ी इलाकों में बहुत सारे ऐसे इलाके हैं, पर्टिकुलरली अगर हम ख़वातीन की तालीम की बात करें तो वो बहुत कम है यहाँ पे, जो कि यहाँ पर बनाना बहुत ज़रूरी है। और सबसे अहम मसला जो है स्वात का इस वक्त, तो वो सेहत का मसला है। नहीं, मुझे एक सवाल डॉक्टर साहब याद आ गया। गवर्नर हाउस यूनिवर्सिटी बनना थी, ऐवान सदर यूनिवर्सिटी बनना था, वज़ीर आज़म, यहाँ कोई ख़वातीन के लिए नहीं। हम तो बड़े दावे सुनते रहे हैं। फिर सब गुज़िश्ता हुकूमत ने कुछ नई यूनिवर्सिटीज़ की संग बुनियाद भी रखी है, और कुछ यूनिवर्सिटीज़ जो है वो रेंटेड बिल्डिंग में भी है। लेकिन अफसोस इस बात का है कि स्वात की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी स्वात यूनिवर्सिटी के नाम से यूनिवर्सिटी है। आप हैरान होंगे कि 2010 में यूनिवर्सिटी बनी है, लेकिन 2023 में 13 साल बाद भी वो यूनिवर्सिटी जो है आज तक उनकी इमारतें जो है मुकम्मल तौर पर तामीर नहीं हो सकी है। सिर्फ 2 साल कबल तक ये यूनिवर्सिटी जो थी ये रेंटेड बिल्डिंग में मौजूद थी। तो हमारा फोकस जो है शायद वो एजुकेशन और तालीम, ये हमारा फोकस ही नहीं है बदकिस्मती से। और मुझे उम्मीद है कि जब हमारे ये नए लोग जो है मुंतखब होंगे इस इलाके से, तो कम अज़ कम वो 3 बातों पर ज़रूर फोकस करेंगे। यहाँ के अमन अमान पर फोकस करेंगे, यहाँ की मईशत पर फोकस करेंगे, और यहाँ की सेहत और तालीम पर उनको फोकस करना होगा। डॉक्टर साहब, चले, हमने भी देखा, आपने भी देखा कि हमने शिद्दतें देखी, हिद्दतें देखी, लिटा दो, गिरा दो, जला दो, और फिर हमने बहुत सारी चीज़ें जलती देखी। ये स्वात जब हम आ रहे थे तो मैं आप भी आते हुए देख रहा था, वो पूरा जो टोल प्लाज़ा है जिस तरह जलाया गया। फिर करीब ही कर्नल शेर खान, हमने शहीदों को नहीं छोड़ा। अब इस वक्त क्या सूरत हाल है अदब आदाब के हवाले से, अखलाकियात के हवाले से, अहले सियासत की? फिर साहब, आप चूँकि ख़ुद सहाफ़त से काफ़ी अरसे से मुंसलिक है, सहाफ़त किसी ज़माने में
شائستہ لوگوں کا کام تھا. جہاں پہ اختلاف تو ہوتا تھا لیکن یہ اختلاف کسی کے گھر تک نہیں جاتا تھا. جہاں پہ اختلاف تو ہوتا تھا لیکن اس میں دھمکیاں اور گالیاں تک نہیں ہوتی تھی. بدقسمتی سے گزشتہ 5-10 سال میں ہماری سیاست جو ہے اس طرف چلی گئی ہے کہ لوگ جو ہے آپ کے گھر کو ڈسکس کرتے ہیں, لوگ جو ہے آپ کے پرسنل لائف پر اٹیک کرتے ہیں, لوگ جو ہے آپ کو دھمکیاں دیتے ہیں. تو اس حد تک یہ سیاست کو نہیں جانا چاہیے, کیونکہ سیاست اگر آپ کا مقصد اس ملک اور ریاست کی خدمت کرنی ہے تو ظاہر بات ہے کہ اگر عوام آپ پر اعتماد کریں گے تو آپ کو ووٹ بھی کریں گے. لیکن اس کے بجائے آپ کسی کی فیملی تک جانا, ان کو اس حد تک دھمکیاں دینا, یہ شاید دنیا کے کسی ملک میں بھی یہ روایت جو ہے وہ نہیں ہے. جی NA3 سوات سے جماعت اسلامی کے امیدوار جناب اختر علی خان ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم اختر صاحب. وعلیکم السلام اختر ورحمۃ صاحب, مسئلہ نمبر 1 کیا ہے اور آپ کے پاس وہ نسخہ کیا ہے جو مسائل کو حل کرے گا؟ یہ مسئلہ نمبر 1 تو لاقانونیت ہے, اور اگر ہمارے اقتدار آئی, جماعت اسلامی اقتدار میں آئی, تو انشاءاللہ ہم لاقانونیت کا خاتمہ کریں گے. لیکن یہ تو اب آزادانہ طور پہ سراج الحق صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں, باقی جماعتیں بھی یہ کہہ رہی ہیں کہ اعتماد بھی ہے, اور جہاں کہیں ایسی کوئی چیز ہوتی ہے اس کو زیرو ٹالرنس پہ آنا چاہیے. آپ مجھے یہ بتائیے کہ یہاں کے آپ کے حلقے کا وہ کون سا ایسا مسئلہ ہے جو آپ لے کے چلیں گے اور حل کرانے کی کوشش کریں گے؟ یہاں پر تو ہماری سب سے جو بڑی مسئلہ ہے نا, وہ زرعی زمینوں کا خاتمہ ہے. یعنی زرعی زمینوں کا بے دردی سے جو ہے نا وہ خاتمہ ہو رہا ہے. ہماری خوبصورت باغات اور ہماری خوبصورت کھیت جو زرعی زمین وہ ختم ہو رہی ہے. اس میں ہاؤسنگ سوسائٹی گھر بنائے جا رہے ہیں, پلازے بنائے جا رہے ہیں, اور یہ سیکشن 4 کے ڈر سے جو ہے نا, جو لوگ سیاح یہاں پر سیر سپاٹی کے لیے آتے تھے, وہ سیکشن 4 کی ڈر کی وجہ سے جو ہے نا وہ مسلسل روڈ کی کناروں پر جو ہے نا اس کو آباد کرائے رہے ہیں. PK6 سوات سے مسلم لیگ نون کے امیدوار برائے ٹکٹ, ابھی میں کہوں گا اور جو ہی اناؤنس ہوگا تو مجھے بھی لگ یہی رہا ہے کہ ارشاد خان صاحب بھی ہوں گے. ارشاد بھائی, مسئلہ نمبر 1 کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. چونکہ میرا علاقہ PK6 سٹی اور دیہی علاقوں پہ مشتمل ہے, یہاں سب سے بڑا مسئلہ ٹریفک کا ہے. ٹریفک نے بڑی گمبھیر وہ اختیار کی ہے. اتنے روڈ ابھی بہت تنگ ہے. والی سواد کے زمانے سے جو روڈ بنے ہیں پھر اس میں کسی بھی حکومت نے کوئی کام نہیں کیا. ہم تو پاکستان مسلم لیگ 25 سال ہو گئے, لوگوں نے ہمیں ووٹ نہیں دیا, ہم اسمبلی سے باہر ہے, اور باقی پارٹیوں کو ووٹ دیتے تو وہ روڈ پہ توجہ نہیں دیتے. دوسرا بڑا مسئلہ ہمارا ڈرینیج اور سیوریج کا ہے. آپ اگر میرے پیچھے دیکھ لیا پہاڑی علاقوں پہ ہمارا علاقہ مشتمل ہے, یہ میرا علاقہ ہے, تو اس میں کس طرح ہوں گے؟ تو کوئی پلان نہیں ہے, کوئی نہیں ہے. ہماری جو کمیٹی ہے, جو میونسپل سروسز ہے, وہ بھی ناکام ہے. ابھی واسا آئی ہے تھوڑا سا, اس پہ ہم نے سانس لیا ہے. ادھر پھر پانی کا بہت زیادہ مسئلہ ہے, صاف پانی بالکل نہیں ہے, خار میں نہیں مل رہا. تو یہ چند مسائل ہے کہ بالکل اس نے ہماری خار کو بالکل ویران کر دیا. ہم نے یہ دیکھا سوات سے ایک رکن تھے قومی اسمبلی کے, وہ جو کہتے تھے وہ اتنا پیسہ آئے گا منہ پہ دے مارے گا, اور پھر انہوں نے جو گفتگو کی, جو انداز, اور پھر کئی کتابوں میں ان کے حوالے بھی آئے. اب آپ کے علاقے, آپ کے حلقوں میں وہ جو آپس میں دیکھ رہا ہوں آج سارے ماشاءاللہ آپ بھی یہاں موجود ہیں اور دیگر جماعتوں کے, وہ جو کلچر آ گیا تھا, اوے پھڑ لو مار لو, اب کیا صورتحال ہے؟ الحمدللہ ابھی لوگوں میں شعور آیا ہے. وہ لوگ جو بونکے مار رہے تھے آپ کے سامنے تھے کہ ہم 20 کروڑ ڈالر اس کی منہ پہ ماریں گے, وہ آپ خود چپ رہا, کیمرے کے سامنے نہیں آتا, عوام کے سامنے نہیں آ سکتا. کدھر ہے وہ؟ ہم بھی ڈھونڈ رہے کیا وہ بندہ, ہاں ہم بھی ڈھونڈ رہے کہ وہ بندہ شاید سامنے آ جاتا, کہ ہم ان سے پوچھ لیں کہ 5 سال میں بھئی آپ نے کون سے ڈالر امریکہ کی منہ پہ, IMF کی منہ پہ مارے ہیں, ہمیں بھی بتائے ذرا. یا ادھر کون سے ڈیم بنائے ہیں, جو سونامی تھی بلین ٹریز کی, ذرا وہ دکھا دے. یہ تو پہاڑ آپ کے سامنے ہے, سب خالی پڑے ہیں. اس میں اگر 1 روپے کے بھی کرپشن ہوا ہو تو 1 ارب روپے مطلب کرپشن ہوا ہے. تو 1 ارب درخت کدھر ہے آپ کے سامنے ہے. تو ذرا مراد سعید صاحب کو اگر آپ بھی ڈھونڈ لیں ہمارے ساتھ, تو اس سے ذرا ہم یہ سوال کر لیں کہ مراد سعید صاحب کدھر ہے وہ امریکہ پہ جو IMF کے آپ کو منہ پہ مارنے تھے, وہ ڈالر کہاں ہے, وہ آپ کے درخت کہاں ہے, آپ کے ڈیم کہاں ہے, آپ کی یونیورسٹیاں کہاں ہے. تو ذرا وہ ہمیں بھی سمجھا دیں گے. مگر بدقسمتی یہ ہے کہ لوگ ہوا کے رخ پہ بس ووٹ دیتے ہیں, جدھر بھی ہوا جاتی ہے. ابھی PTI کی ہوائی تھی تو مطلب 9 سال ان کو حکومت دی ہے, 9 سال میں اس نے اس صوبے کا بیڑا غرق کیا ہے, باقی کچھ بھی نہیں کیا. جی بہت شکریہ شاہ صاحب. وہ ویسے میں بھی اپنے ناظرین سے کہوں گا کہ وہ نظر آئیں تو ہمیں بھی بتائیں, کیونکہ میں بھی یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ وہ کتنے پیسے منہ پہ مارے گئے ہیں.
वो मुंह ही दिखा दें या कोई पैसा ही दिखा दें। और एक ये बड़ा अच्छा पॉइंट था कि अगर बिलियन ट्री मंसूबे के अंदर एक ट्री में 1 रुपए की भी अगर करप्शन हुई है मुबैना तौर पर, तो फिर अरब रुपया तो सीधा सीधा बन जाता है। जी नाज़रीन, जमीयत उलमा इस्लाम के जनरल सेक्रेटरी हैं मौलाना नसरुल्लाह ख़ान। मौलाना फरमाइएगा, मैं सबसे जो पूछ रहा हूँ कि मसला नंबर 1 क्या है और क्या ऐसा मैनिफेस्टो, ऐसा मंशूर है कि उस मसले को हल कर पाएंगे आप? बड़ी मेहरबानी जी। सबसे पहला मसला तो हमारे अपर अस्वात में ये है कि डिमार्केशन हुई है वहाँ पे, और लोगों के नाम पर इंतकाली ज़मीनें जो है ना वो हुकूमत हाथी आ गई है। दूसरा मसला हमारे यहाँ अपर अस्वात, आपको पता होगा कि सयाहत का जड़ वही है, और अपर अस्वात में बहुत से सयाहती मकामात है। पिछले साल जो सैलाबी सूरत हाल में हमारे मवासलाती निज़ाम सयाहती मकामात तक जितना भी है वो दरहम बरहम हो चुका है, तकरीबन न होने के बराबर है। लोग पैदल जाने में भी दिक्कत महसूस कर रहे हैं। तो हमारा ये मसला है कि अपर स्वात अलग ज़िला का ऐलान कर दिया जाए, तो ये भी हमारी तरजीहात में है। हाँ जी, आसानी में है इंशाअल्लाह। जी नाज़रीन, ये हो नहीं सकता कि आपको जब वोट चाहिए तो फिर ख़वातीन का वोट भी उतनी ही अहमियत का हामिल है, बल्कि उससे ज़्यादा अहमियत का हामिल है। उसकी वजह यह है कि वो जो नौजवान नस्ल है ना, और जो आने वाली नस्लें हैं, उसको तैयार करना ज़िम्मेदारी। और इसी हवाले से हमने कोशिश की है। आपने देखा कि हम चित्राल गए या दीगर इलाकों में, तो वहाँ पे ख़वातीन शाये हैं, वो बात नहीं कर रहे और मोबाइल पे हर चीज़ देख रहे हैं, लेकिन बात करना होगी। हमने इसलिए ज़हमत दी है। साबिक़ रुकन कौमी असम्बली जमात इस्लामी से ताल्लुक़ है मोहतरमा जमीला अहमद। बहुत शुक्रिया जमीला साहब आपके वक्त का। ये फरमाइएगा, मैं अगर ये पूछूं कि इन एरियाज़ का या हलकों का, इलाकों का मसला नंबर 1 क्या है, आपके नज़दीक वो कौन सा मसला है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया, आप लोग आए और हमारे मसाइल पे आपने बात की, और ये हमारे लिए बहुत बड़ी हौसला अफजाई है। इससे पहले कोई नहीं आया है। सबसे बड़ा मसला अगर आप देखें, जो इतना बड़ा हमारे यहाँ पे कितने मसाइल आए, तो ख़ातून को वो इज़्ज़त वो नहीं मिली जो हमें, भाई हमें और नहीं, हमें अपने इस्लामी तरीके से जो इस्लाम ने हमें दिए ना, वो हक़ हमें चाहिए। मसलन क्या है, क्या उसमें आप समझती हैं, क्या क्या मसलन विरासत मिलती है, हिस्सा मिलता है? नहीं, विरासत का भी वही मसला sure? है। नहीं, उस तरह नहीं मिलता है जिस तरह मिलना चाहिए। अगर ये विरासत मिलती ना, तो आज हमारे कोर्ट में जाके देखें कि ख़वातीन के जो जितने मसाइल हैं ना यहाँ पे, तो सबसे ज़्यादा विरासत के ही मसाइल हैं जो इनको अगर मिलते तो इनको अपने घरों में सुकून भी मिलता। नहीं मिलती है। और अगर इसको सूरा का अगर आप कहें तो वो भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा मसाइल हैं। इसके अलावा मैं महंगाई पे जो कह रही हूँ ना, सबसे बड़ा ये है कि ख़ातून पिस रही है, क्योंकि एक ख़ातून अकेली नहीं होती है, उसके साथ बच्चे, उसके पूरा घराना और कुंबा होता है, वो लेके चलती है। तो लेकिन अगर उनको उनके बेसिक नीड्स नहीं मिलेंगी ना, तो वो जब परेशान होगी तो आपका पूरा माशरा, आपका बच्चा, आपका बड़ा, आपका एक माहौल ही परेशानी का हो रहा है। तो हमारे सबसे बड़ा मसला यही है। चलें, आपसे पता है असम्बली में भी हम बात करते रहे, पूछते रहे। एक तो जो ख़ातून को अगर बुनियादी हुकूक नहीं मिलते तो वो पूरे ख़ानदान के लिए एक परेशानी का मसला है। लेकिन आजकल हमने ये भी देखा है, सब कुछ होने के बावजूद, शहरों में मैं ख़ास तौर पे, सब कुछ होने के बावजूद ख़वातीन ड्रामा देख देख के सर बांध लिया है, मैं मर गई। तो ये जो एक्टिंग है, ये जो फसाद की जड़ है बेसिक, पूरे बच्चों को भी वही एक्टिंग, वही मुनाफ़क़त, वही चीज़ें, इसका हल क्या है? इसका हल हमारा मीडिया है। इसमें हमें वो अवेयरनेस नहीं मिल रही है जो कि मिलनी चाहिए थी। पाकिस्तान एक इस्लामी जमहूरिया, पाकिस्तान एक ऐसा है कि इस्लामी जमहूरिया वतन है, और हमें जो हमारे इक़दार और रवायात है, हमें उसके मुताबिक हमें चलना चाहिए। हमारी मीडिया ने एक झूठ, बोहतान, जो कुरान की आयत है उसके बरखिलाफ़ चल रहे हैं। इस वजह से हमारे बच्चे तक बात की रसाई नहीं हो रही है। नाज़रीन, सवात की पहचान और यहाँ के अहले साफ़त की आन और शान, मेरे भाई और सीनियर जर्नलिस्ट शीरीन ज़ादा, सदर सवात प्रेस क्लब। शीरीन भाई,
यहाँ मिलकर ज़्यादा खुशी हो रही है। वेलकम टू स्वात। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ, आप स्वात आए। नाज़रीन, इंटरनेशनल फोरम्स हों, सेमिनार्स हों, कॉन्फ्रेंसेस हों, हम अपने भाई की बहुत ही इल्मी गुफ्तगू भी सुनते हैं और जट की गुफ्तगू भी सुनते हैं। इसीलिए ज़हमत दिया आज यहाँ आके भी कि, और मैंने तो आते ही कहा अहले सियासत में कि जी ये तो हमारे मेज़बान खुसूसी हैं, और क्योंकि जहाँ प्रेस क्लब होता है आपको पता है हमारा घर होता है, अहले सहाफ़त का और मीडिया पर्सनस का और मीडिया वर्कर्स का। शरीन भाई, यहाँ का मसला, मैंने डॉक्टर साहब से भी बात कर रहा था, यहाँ का असल मसला, अहले सियासत बहुत सारे गिनवाते हैं, हमें भी पता है, लेकिन आप किसे समझते हैं हकीकी मानों में नंबर 1 मसला क्या है? बहुत शुक्रिया जी सर। जिस तरह आपने मुख्तलिफ़ सियासतदानों से क्वेश्चन किया और उन्होंने मसाइल पर बात भी की, लेकिन मैं थोड़ा सा डिफरेंट जाऊंगा, और वो ये है कि यहाँ का जो बेसिक मसला है वो ज़राअत है और सयाहत है। इन दोनों शुबों पे अगर आप तवज्जो दें तो मेरा ख़्याल में यहाँ के मसाइल ख़ुद ब खुद हल हो जाएंगे। अगर हम देखें, कालाम रोड 2010 में बह गया है, 2021 में वो तामीर हुआ, 2022 में दोबारा सैलाब आ गया और वो वाश अवे हो गया, मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो गया। दूसरा जो मेरा अहम ज़राअत के हवाले से मैं बताऊं कि यहाँ हमारे बहुत ज़्यादा लोग ज़राअत से वाबस्ते हैं। यहाँ पर सेब, आलू बुखारा, खुबानी, जापानी पर जो हम लोग कहते हैं इसको, अड़ू है, तो इसके लिए कोई मुतबादिल इंतज़ाम नहीं है कि इसको कैसे प्रीस किया जाए, इसको कैसे मतलब स्टोर किया जाए। भाई ये मुझे बताएं, चलें बात सियासत की हो रही है तो सहाफ़त का क्या हाल है? मैं जहाँ जाता हूँ, अब तो शहरों में तनख्वाहें नहीं मिलती, तो यहाँ पे इलाकाई जो नुमाइंदगान हैं वैसे उनकी हालत ज़ार क्या है? देखिए, एक तो हमारे जो सहाफ़ती तंजीमें हैं ना, इनकी मैं कसूरवार समझता हूँ, क्योंकि जितने भी हमारे मुल्क के सतह पर, सूबे के सतह पर जो तंजीमें हैं वो अपने काम को आगे ले जाते हैं। जो हमारे रीजनल जो सहाफ़ी है, मतलब देहातों में, तहसीलों में, डिस्ट्रिक्टों में, वो नज़रअंदाज किए जाते हैं। मैं ये समझता हूँ कि हमारी जो स्टेक होल्डर है, पॉलिसी है हाँ, इस पर मतलब काम होना चाहिए, और ये जो हमारे लोकल सहाफ़ी है डिस्ट्रिक्टों में, इनके लिए तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करना चाहिए। मैं यकीनन अभी बरादरम मुर्तज़ा सोलंकी हैं, उसके बाद भी जिसकी भी हुकूमत बनेगी, 2 हरफी बात क्या कहना चाहेंगे कि क्या करना चाहिए यहाँ के सहाफ़ियों के लिए, आने वाली या मौजूदा हुकूमत को? आने वाली हुकूमत और जो मौजूदा हुकूमत है, दोनों से मैं मुतालिबा करता हूँ कि वो हमारे जो जितने भी टीवी चैनल्स है, जितने भी सेट है, इनके साथ बैठ के बात करें कि हमारे जो देहातों में, डिस्ट्रिक्टों में जो रिपोर्टर काम करते हैं, इनको कम से कम मतलब जो मुआवजा कुछ ना कुछ तो देना। ये ऐसा तो नहीं है कि आप हर एरे गैरे को लाते हैं, मुफ्त में जो है ना वो काट लेते हैं और उसी सहाफ़त को बदनाम करके तानों में और दीगर इलाक़ों में अपना काम निकलवाते हैं सहाफ़त के आड़ में। तो मेरा ख़्याल में इस पर तवज्जो देनी चाहिए। मोहतरमा रुखसाना जहांगीर हमारे साथ हैं, अल खिदमत फाउंडेशन की भी यहाँ रूह रवा है और चैरिटी जो विंग है उसको भी देखती हैं जमात इस्लामी का। बहुत शुक्रिया रुखसाना साहिबा। मैं अगर ये पूछूं कि मैं हर एक से एक ही बात पूछ रहा हूँ, आपसे भी वही पूछूंगा, बेसिक इशू क्या है? और ख़ास तौर पे ख़वातीन से बात करता हूँ तो ख़वातीन के यहाँ पे कौन कौन से ऐसे मसाइल हैं जिनको एड्रेस होना चाहिए? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन के जो मसाइल हैं, पहले तो मैं डिस्ट्रिक्ट के मसाइल का वो बताऊँगी। बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है और सेहत के हवाले से बहुत इश्यूज़ हैं और स्कूलों में बच्चों की तादाद बहुत कम हो गई है और ये इस वजह से हुई है कि अभी जो पेट्रोल की कीमतें बढ़ी हैं तो उससे सुजुकियों के और रिक्शों के किराए बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। तो उसकी वजह से माँ बाप जो है ना वो उनके साथ कोप नहीं कर रहे हैं कि अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं कि किस तरह बच्चों को स्कूल भेजा जाए, जिसकी वजह से बहुत सारे बच्चों की जो है ना वो तालीम जो है ना वो मुनक़ते हो गई है। जी नाज़रीन, ये हो नहीं सकता कि हम बात करें मुख्तलिफ़ इलाक़ों की सियासत की, सियाहत की और उसमें नौजवान तबका, इन्हें तो हमने मायूस किया है। अब मेरे साथ 2 नौजवान हैं, इनको पूछना मैं ये चाहूँगा, बेटा आपका नाम क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम नईमुल वहाब है और मैं इस्लामी जमीयत तलबा का रुकन हूँ और यह मिंगोरा का मोतमद हूँ, जनरल सेक्रेटरी। माशाल्लाह। ओके, मिंगोरा के आप मोतमद हैं और जिसे हम जनरल सेक्रेटरी कहते हैं।
یہ مجھے بتائیے نوجوانوں کے اندر اب مستقبل کے حوالے سے کیا امیدیں ہیں؟ نوجوان تو نا امید ہو گئی ہے ان حکمرانوں کی وجہ سے. ہاں. آپ کا نام بیٹا؟ السلام علیکم، میرا نام عادل حسین ہے اور میں پاکستان اسٹڈیز جنزیب کالج میں BS میں اسٹوڈنٹ ہوں. وہاں پر آپ کا شکریہ ٹائم دینے کا. اسٹوڈنٹس رائٹس کے حوالے سے بھائی نے بات کی. سب سے پہلے میں بات کروں گا ہمارے جو آج کل کے حالات جو ہے اوور آل سچویشن جو ہمارا ڈیولپ ہوا ہے. اس سے پہلے کہ میں یہاں جو آپ نے بات کی کہ نا امیدی کیوں ہے یا یہ بے چینی کیوں ہے، اس سے پہلے یہ ضروری میں تو نا امیدی کے خلاف ہوں. لا تقنطوا من رحمت اللہ. بالکل، یہ تو ٹھیک ہے، وہ تو اللہ پہ بھروسہ رکھنا چاہیے، لیکن پریکٹیکل تھنگس پر بھی یقین رکھنا چاہیے. آپ کیا کر رہے ہیں یہ بھی گراؤنڈ ریالٹی ہے. ٹھیک ہے، دیکھیے جی، ہمارے ایجوکیشن نظام میں جو تبدیلیوں کی ضرورت ہے، ہمارا جو اوور آل سچویشن ہے وہ ہم انٹلیکچوئل فریڈم کی طرف ہم نہیں جا رہے ہیں. ہم نے ریسٹرکشنز اتنے لگائے ہیں کہ ہم جو ہے اپنے نوجوانوں کو یہ اپرچونیٹیز نہیں دیتے کہ آپ آگے بڑھے اور اس ملک کے لیے کچھ کریں. بنیادی چیز یہ ہے کہ میں جن چیزوں کے حوالے سے جو کروشل تھنگس ہے، آپ کی مہربانی ہوگی کہ آپ نے میری پوری بات سن لی. نمبر 5 یہ چیز ہے جی کہ یہ جو ہمارا کریکولم ہے نا، یہ اتنے لیول کا نہیں ہے، اتنا اسٹینڈرڈ نہیں ہے کہ وہ اس یوتھ کو وہ اٹھا سکے. وہ کیپیبلٹیز ڈیولپ کرنے میں وہ بالکل ناکام ہو گیا ہے. سب سے پہلے میں ریکمنڈیشن میرا یہی ہوگا کہ جو ہمارا کریکولم ہے فرام دا پرائمری لیول ٹو ہائر، it must be changed because it cannot survive adjust with the changing situations and the present situation. So it needs improvement, modification, advancement. Number 2 things یہ ہے جی کہ یہاں جو ہمارا اسٹینڈرڈ ہے، نمبر 5 کریکولم، دین ایسے ادارے بنانا چاہیے یا جو موجود ہے وہ اس میں امپرومنٹ لانا چاہیے تاکہ وہ لوگوں کو یہ انیبل کر سکے کہ وہ جو حالات چینج ہوتے ہیں، جو کرائسس ڈیولپ ہوتے ہیں، اس میں سروائیو کر سکے. اکثر مسلم لیگ نون KPK کی نائب صدر ہیں شاہ عزت، انہیں ہمیں زحمت دی ہے. شاہ عزت جی، مسئلہ سب سے بڑا کیا سمجھتی ہیں آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہمارا سب سے مسئلہ جو خواتین کو ہے وہ ہیلتھ میں ہے، ایجوکیشن میں ہے، اور یہ جو زچہ بچہ سینٹر ہے اس میں ہے. پانی کا مسئلہ بہت زیادہ ہے، اور یہ جو عورتوں کو جائیداد میں حصہ نہیں ملتی اس کا بھی ہے. یہ بڑا مسئلہ ہے یہاں. ہاں، یہاں بھی بڑا مسئلہ ہے. یہ تو مسئلے پورے پاکستان میں، پورے پاکستان میں، لیکن سوات میں بہت زیادہ ہے نا، پٹھانوں میں بہت زیادہ ہے. ان تک اللہ کا قرآن اور حدیث نہیں پہنچی. اللہ اور قرآن تو حدیث پہنچتے ہیں مثلا یہ جو، لیکن اس پر عمل تو نہیں کرتی نا، عمل درآمد تو نہیں کرتی. تو اس لوگوں سے آپ کیا گلہ کرتے ہیں؟ کیا گلہ کرتے ہیں، یہ وہ کویسچن ہے کہ اللہ کے کلام میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان میں جو چیزیں ہیں، کیا ہم اس پہ عمل کرتے ہیں؟ ہم نے کبھی یہ دیکھا ہے؟ میں پروگرام کے آخر میں یہی کہوں گا کہ ہمیں پاکستان کے آئین، قانون، اسلامی جمہوریہ پاکستان، اس کے آئین قانون پہ عمل کرنا ہوگا. اور میں یہاں نام ضرور لینا چاہوں گا عبد القدیر جو ہمارے یہاں ہوسٹ ہیں، اللہ انہیں سلامت رکھے، اور احمد منصور میرے دوست سینئر صحافی، جس طرح انہوں نے ہماری رہنمائی کی، میں ان کا بھی مشکور و ممنون ہوں. اور دیگر جتنی بھی جماعتیں ہیں ان کے اکابرین کا بھی، کہ سب کو مل جل کے چلنا ہے اور پاکستان کو خوشیوں کا گہوارہ بنانا ہے، مرکز بنانا ہے، یقین کے ساتھ، لیکن تنظیم کے ساتھ. تنظیم مین متحد ہو کے، ڈسپلن، یونٹی، فیتھ، اس پہ عمل کرنا ہوگا، ورنہ بہت پیچھے رہ گئے اور بہت پیچھے رہ جائیں گے. پھر تیز چلنا ہوگا، دوڑنا ہوگا ہمیں بین الاقوامی صف میں، مہذب دنیا میں، ترقی یافتہ دنیا میں آگے بڑھنے کے لیے. اللہ پاکستان کے لیے آسانیاں کرے. جواد فیضی، چوتھا ستون ٹیم کو سوات سے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.